वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले खबर आपको दें, वज़ीर आला पंजाब से CCPO लाहौर गुलाम महमूद डोगर की मुलाकात हुई है। मजीद जानेंगे, ख्वाजा नसीर हमारे साथ हैं। बताइएगा ख्वाजा नसीर, मुलाकात से मुतालिक। बिल्कुल जी, लाहौर के CCPO जो है गुलाम महमूद डोगर, उन्होंने थोड़ी देर पहले वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही से मुलाकात की और इस मुलाकात के अंदर चौधरी परवेज इलाही ने उन्हें शाबाश दी कि जिस अज़्म व हिम्मत के साथ उन्होंने एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन और वफाकी हुकूमत के एक नापसंदीदा और गैर कानूनी फैसले पर मुज़ाहमत की और हुकूमत पंजाब के साथ खड़े हुए, इसके ऊपर वज़ीर आला पंजाब ने बाकायदा तौर पर CCPO लाहौर गुलाम महमूद डोगर को शाबाश दी है। ज़राए का यह कहना है कि वज़ीर आला पंजाब ने उन्हें ये कहा कि वो बिल्कुल एक हक और सच के साथ खड़े हैं और इस मौके पर वज़ीर आला पंजाब ने अपनी रवायती गर्मजोशी का इजहार करते हुए उनसे गले भी मिले। जबकि इस मौके पर मुलाकात में वज़ीर आला पंजाब के साहबजादे और काफ लीग के सीनियर रहनुमा मोहन इलाही भी शामिल थे। ओवरऑल इस मुलाकात के अंदर वज़ीर आला पंजाब ने बिल्कुल बराह रास्त एक बड़ा मैसेज दिया है पंजाब की, बड़ा मैसेज दिया है। बहुत शुक्रिया तफसीलन अपडेट करने के लिए ख्वाजा नसीर। और एक अहम खबर आपसे शेयर करें, नारोवाल स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स से मुताल्लिक केस और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एहसन इकबाल को बरी कर दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने ये समाअत की है। शाह खालिद इस मुतालिक हमें आगाह करेंगे। कहिए शाह खालिद। देखें, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से लीगी रहनुमा एहसन इकबाल के लिए बड़ा रिलीफ सामने आया है। नारोवाल स्पोर्ट्स सिटी कॉम्प्लेक्स केस में अदालत ने एहसन इकबाल को बरी करने का हुक्म दे दिया है। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस समन रिफत इम्तियाज ने अहकामात जो है ये जारी किए। चीफ जस्टिस का कहना था कि ये अदालत किसी नई आर्डिनेंस में नहीं जा रही। नेब प्रोसिक्यूटर का ये कहना था कि नेब ऑर्डिनेंस के तहत इस केस को देख लेते हैं। जिसके बाद चीफ जस्टिस का ये कहना था कि आपके पास कोई सबूत नहीं है, आप केसेस बनाते हैं और आपको डिफेंड करने के लिए फिर आपके पास कुछ भी नहीं होता। चीफ जस्टिस का कहना था कि जिस सेक्रेटरी ने ये रेफरेंस ये सारा कुछ फाइनल किया है तो सेक्रेटरी कोई बच्चे नहीं होते कि कोई उनको प्रेशराइज करेगा। इस तरह आपने सारे केसेस बनाए हैं। अदालत ने बरहमी का इजहार किया, जबकि अदालत ने तफ्तीशी ऑफिसर से इस्तिफसार किया कि क्या आपको कोई प्रेशराइज कर सकता है, जिस पर तफ्तीशी ऑफिसर ने अदालत को बताया कि नहीं, मुझे कोई प्रेशराइज नहीं कर सकता। अदालत का कहना था कि आपको कोई प्रेशराइज नहीं कर सकता और सेक्रेटरी को प्रेशराइज कर सकता है। आप इस तरह के केसेस जो है ये बनाते क्यों है जब आप उनको डिफेंड नहीं कर सकते। अदालत का कहना था कि एक अखबार पर जब केस शुरू हुआ तो 2009 वाले साहिब को क्यों नहीं पकड़ा। अदालत का ये भी कहना था कि 2009 में जिन्होंने दोबारा मंसूबा शुरू किया इन्हें पकड़ना चाहिए था। अदालत का ये कहना था कि 2009 में तो एहसन इकबाल पब्लिक ऑफिस होल्डर भी नहीं थे। चीफ जस्टिस का कहना था कि हैरत है, जिस तफ्तीशी ऑफिसर ने एहसन इकबाल को गिरफ्तार किया उसको CDWP का पता ही नहीं। क्या आपने पंजाब हुकूमत से इन्वेस्टिगेशन किया? ये अदालत ने इस्तिफसार किया। जिस अदालत ने ये भी इस्तिफसार किया कि क्या चीफ सेक्रेटरी पंजाब से आपने पूछा? तफ्तीशी ऑफिसर कहना था कि एक लेटर था हमारे पास, इसके अलावा कुछ भी नहीं। अदालत का ये कहना था कि अगर इसमें कोई करप्शन का एक भी आपके पास कोई सबूत हो तो आप बताएं। बार बार उनसे सवालात किए गए लेकिन तफ्तीशी ऑफिसर के पास अदालत को मुतमईन करने के लिए कोई जवाब नहीं था, जिसके बाद अदालत ने ये फैसला सुना दिया है। चीफ जस्टिस का कहना था कि क्या चेयरमैन नेब ने तस्दीक की थी जो कुछ लिखा वो दुरुस्त है या नहीं। अदालत का ये भी कहना था कि क्या सिर्फ इस खबर की बुनियाद पर करप्शन का केस बना दिया गया है। चीफ जस्टिस का कहना था कि काबिल ऑफिसर अहद चीमा बरी हो गया, आपने 3 साल उसको जेल में डाले रखा। चीफ जस्टिस का ये भी कहना था कि जो ये इतने बदनामी आप कराते हैं इसका जिम्मेदार जो है ये कौन होगा। तफ्तीशी ऑफिसर का कहना था कि अगर अदालत कुछ वक्त दे दे तो बरवाना साहब दलाइल देंगे, जिस पर अदालत का कहना था कि आपको बहुत वक्त दे चुके हैं। अदालत ने इस्तिफसार किया कि उसके बाद जो ये तफसीली फैसला है ये अब आ गया है। अदालत ने एहसन इकबाल को बरी कर दिया है। जी ठीक है, अदालत ने एहसन इकबाल को नारोवाल स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स केस में बरी कर दिया है और ऐसे में अदालत ने नैब तफ्तीशी अफसर पर बरहमी का इजहार भी किया है। नैब तफ्तीशी अफसर को कहा कि सेक्रेटरी पर दबाव डालकर मंसूबा बैनुल सूबाई राबता को दिया गया। चीफ जस्टिस की जानिब से कहा गया कि सेक्रेटरी कोई बच्चे होते हैं कि कोई उनको प्रेशराइज करेगा। इजहार बरहमी किया गया अदालत की जानिब से। इसी तरह अपने सारे केसेस बनाए हैं, अदालत की जानिब से ये कहा गया।
اور کیا آپ کو کوئی پریشرائز کر سکتا ہے، یہ سوال کیا گیا. نہیں، مجھے کوئی پریشرائز نہیں کر سکتا، تفتیشی افسر کی جانب سے یہ جواب دیا گیا ہے. شاہ خالد ہمیں اس متعلق آگاہ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا. عمران خان نے لانگ مارچ کا اعلان کیا نہیں، لیکن وفاقی دارالحکومت پر گھبراہٹ طاری ہو گئی. وفاق نے اسلام آباد کے لیے صوبوں سے 30,000 اہلکار مانگ لیے. وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ بھی کھلی دھمکی پر اتر آئے، کہا ڈی چوک آنے کی کوشش کی تو دھونی دیں گے. رانا ثناء اللہ جو کر سکتے ہیں کر لیں. پیشگی بتا رہا ہوں، بہت بڑا سرپرائز دینے جا رہی ہیں. تحریک انصاف کے رہنما افتخار دورانی کا صوبوں سے پولیس نفری مانگنے پر رد عمل. کہا رانا ثناء بھول رہے ہیں، پنجاب میں ہماری حکومت ہے. وزیر داخلہ گھٹنوں کے بل چل کر عمران خان کے پاس آئیں گے. ریئلائز نہیں کر رہے ہیں کہ اس وقت ہماری حکومت پنجاب میں بھی ہے، اور ہمیشہ ایک اسٹریٹجی ہوتی ہے کہ یو سرپرائز دی اینیمی، سو ہی ول بی سرپرائزڈ، اور بگ سرپرائز ان کو ملے گا. ہی ول بی آنیسٹ ٹو ہز نیز. اور میں آپ کو لکھ کے دینے کے لیے تیار ہوں، یہ گھٹنوں کے بل آئے گا عمران خان کے پاس. ہی شوڈ میک نو مسٹیکس اباؤٹ اٹ. رانا ثناء اللہ روتا ہوا، آنسو پوچھتا ہوا نہ آئے عمران خان کے پاس تو آپ مجھے کہیے گا. آپ کر لیں جو آپ نے 25,000 بندے اکٹھے کرنے ہیں، جو آپ نے ایف سی رینجر بلانی ہے، آپ بلا لیں. ٹرائی اٹ، اسے چیلنج. پی ٹی آئی کے رہنما فواد چودھری کا ٹویٹ، لکھتے ہیں ابھی تو تحریک انصاف نے اسلام آباد بند کرنے کی کوئی کال ہی نہیں دی، مگر حکومت مکمل ہوش کھو بیٹھی ہے. ابھی سے یہ پورے شہر کو قلعہ بنا رہے ہیں. اتنے خوفزدہ اور نالائق لوگ شاید ہی اسلام آباد نے پہلے دیکھے ہوں. الیکشن کراؤ اور لوگوں کو فیصلہ کرنے دو. سابق وفاقی وزیر شیخ رشید کا ٹویٹ، لکھتے ہیں ابھی عمران خان کی کال نہیں آئی، لیکن سینکڑوں کنٹینرز اسلام آباد آ گئے. اسلام آباد میں 30,000 کی نفری منگوائی گئی ہے. رنجیت سنگھ کی سوچ اسلام آباد کو پانی پت کا میدان بنانا چاہتی ہے. 27 کلومیٹر حکومت اپنے گرد خود سارے صوبوں کا حصار بنوانے کی ذمہ دار ہے. عوام کا فیصلہ دو ٹوک ہے، الیکشن کراؤ اور گھر جاؤ. لانگ مارچ کی فائنل کال دینے سے پہلے تحریک انصاف نے حکومتی اتحادیوں سے ملاقات کا فیصلہ کر لیا. اتحادیوں کو حکومت چھوڑنے پر قائل کیا جائے گا. پی ٹی آئی کے اہم رہنما کا کہنا ہے ان جماعتوں سے رابطے تو پہلے ہی تھے، تاہم سیلاب کی وجہ سے ملاقاتیں شروع نہ ہو سکیں، لیکن اب آئندہ ہفتے سے ملاقاتوں کا سلسلہ بھی شروع ہو رہا ہے. احتجاجی تحریک کی فائنل کال سے پہلے تحریک انصاف حکومت کے اتحادیوں کو توڑنے کی ایک اور کوشش کرے گی. پی ٹی آئی کے اہم رہنما نے ایون نیوز کو بتایا ایم کیو ایم حکومت سے بہت تنگ ہے اور پی ٹی آئی رہنما عمران اسماعیل ان سے پہلے ہی رابطے میں ہیں. بلوچستان نیشنل پارٹی اور بلوچستان عوامی پارٹی سمیت حکومت کے دیگر اتحادیوں سے بھی ملاقاتیں کی جائیں گی. ان جماعتوں کے رہنماؤں کو حکومت کو چھوڑنے پر قائل کیا جائے گا. ان ملاقاتوں کے لیے عمران خان نے پرویز خٹک کی سربراہی میں 4 رکنی ٹیم تشکیل دے رکھی ہے. اسد عمر، فواد چودھری اور اسد کیسر بھی ملاقاتی ٹیم میں شامل ہیں. گیم پلان تیار ہے. پرویز الہی 41واں سیشن ختم کریں، پھر دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. نون لیگی رہنما رانا مشہود نے خبردار کر دیا، کہتے ہیں پنجاب حکومت جا رہی ہے، اکتوبر میں نون لیگ کی حکومت آ جائے گی. سی سی پی او صاحب اپنی عزت کا خیال کریں، افسران جو کچھ کر رہے ہیں سب جیلوں میں ہوں گے. آپ کو وفاقی وزیر احسن اقبال کی گفتگو دکھاتے ہیں کہ اگر کوئی کرپشن کا کسی چیز میں شائبہ بھی ہے وہ بھی بتائیں. اور نیب یہ تسلیم کرنے پہ مجبور ہوا کہ اس ریفرنس میں کرپشن کا کوئی الزام نہیں ہے. آج میں پاکستانی قوم کو یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ وہ شخص جو پچھلے کئی سالوں سے اس قوم میں جھوٹ بول بول کے چور ڈاکو کی فلم چلا رہا ہے اور اس نے مسلم لیگ نون کی قیادت کے خلاف جھوٹے مقدمے بنائے، ان مقدموں کو جواز بنایا قوم کو گمراہ کرنے کے لیے، میرے خلاف اپنے حمایتیوں سور کے نعرے لگوائے. اور جب ان لوگوں نے اپنی اخلاقی جرت کا مظاہرہ کرتے ہوئے معذرت کی تو اس کے بعد عمران خان نے 2 جلسہ عام کے اندر احسن اقبال ڈاکو ہے کہ نعرے لگوائے اور تقریر میں بار بار اس چیز کو دہرایا. میں عمران نیازی کو کہنا چاہتا ہوں کہ آؤ آ کے دیکھ لو تمہارے جھوٹے الزاموں کی کیا حقیقت ہے. تم نے جو بہتان لگائے ہم پر، تم نے جو جھوٹ بول بول کے جھوٹے مقدمے لگائے، آج یہ اسی کا خمیازہ ہے کہ تم سڑکوں پہ ذلیل اور خوار ہوتے پھر رہے.
آج یہ اسی کا نتیجہ ہے کہ تم ذہنی توازن کھو بیٹھے ہو. آج الحمدللہ میں اپنے ان تمام دوستوں کا، اپنی جماعت کے ان تمام کارکنوں کا، اپنے نارووال کے ووٹرز کا اور اپنی فیملی کا اور اپنے دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے اس جھوٹ کے مقدمے کے دوران اپنی پوری غیر متزلزل سپورٹ مجھے دی. میں میڈیا کے ان ساتھیوں کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ جو مسلسل جس دن سے یہ کیس بنایا گیا تھا اس کا تجزیہ کر کے لوگوں کو بتلاتے رہے کہ یہ کیس جھوٹ پہ مبنی ہے، لیکن عمران نیازی کو شرم نہیں آئی. وہ اس کیس کے ذریعے ہمیں گرفتار کرتا تھا، گرفتار کر کے جیلوں میں رکھتا تھا اور جیلوں میں کیمرے لگا کے یہ دیکھ کے ذہنی سکون تلاش کرتا تھا کہ ہم جیل کے اندر کس برے حالت کے اندر رہ رہے ہیں. لیکن کبھی عمران نیازی ہمارے حوصلے نہیں توڑ سکا. ہم ویل چیئر کے اوپر ہائے ہائے کرتے ہوئے نہیں آتے تھے. ہم ان جھوٹے مقدموں کا سامنا کرنے کے لیے سینہ تان کے اور اسی طرح سوٹ پہن کے آتے تھے جیسے آزادی میں پہنتے ہیں، اس لیے کہ ہم یہ بتلانا چاہتے تھے عمران نیازی کو کہ تمہارے ان جھوٹے کیسوں سے ہم دبنے والے نہیں ہیں. آج پاکستان جس آگ میں جل رہا ہے اس آگ کو لگانے والا عمران نیازی ہے. آج عدالت نے بار بار سوال پوچھا کہ نارووال سپورٹ سٹی کا منصوبہ تباہ کرنے سے، بند کرنے سے جو نقصان ہے وہ کون پورا کرے گا. میں یہ اعلان کرنا چاہتا ہوں کہ ہم انشاءاللہ تعالی نارووال سپورٹ سٹی کو مکمل بھی کریں گے. اس کو پاکستان میں نوجوانوں کے لیے کھیلوں کی بہترین اور جدید ترین ایک سہولت بھی بنائیں گے اور اسے مکمل کرنے میں جو اضافی اخراجات لگیں گے اس کی ریکوری عمران نیازی اور نیب سے کی جائے گی، چونکہ ان کی وجہ سے یہ منصوبہ تباہ ہوا ہے. آج یہ بھی پتہ چلا کہ چیئرمین نیب نے ایک کوئی گمنام سا اخبار ہے جس میں جھوٹی خبر لگی کہ جی 800 میٹر کے فاصلے پہ 6 ارب روپے لگا دیے گئے، جبکہ منصوبے کی کل لاگت ہی 2.9 ارب تھی. اس کے بارے میں کسی نے جھوٹی خبر لگائی کہ 6 ارب روپے لگا دیے گئے ہیں، جبکہ بارڈر سے یہ 14 کلومیٹر دور تھا. کسی نے 800 میٹر کا سیکیورٹی کا مسئلہ بنا کے لکھ دیا. تو چیف جسٹس نے پوچھا کہ آپ اتنے بڑے منصوبے کو اور ایک پبلک آفس ہولڈر کو ٹرائل میں لا رہے تھے، اسے گرفتار کر رہے تھے، آپ یہ تحقیق نہیں کر سکتے تھے، فیتہ ناپ لیتے کہ بارڈر سے کتنا اس کا فاصلہ ہے، کیا یہ خبر درست ہے؟ ایک جھوٹی خبر کے اوپر پاکستان کے کروڑوں روپے اجاڑ دیے گئے. نیب نے اس کیس کے اندر کروڑوں روپے ٹیکس پیئر منی جو ہے اجاڑا ہے جھوٹ کو سچ ثابت کرنے کے لیے. اس کے باوجود وہ جھوٹ کو سچ نہیں بنا سکا اور سچ ثابت ہوا ہے. منصوبے کا نقصان کیا، ہماری کردار کشی کی، ہماری فیملیز کو اذیت سے گزارا، ہمارے دوستوں کو اذیت سے گزارا. لیکن میں نارووال کے عوام کا شکر گزار ہوں، اپنے حلقے کے لوگوں کا، کہ جنہوں نے اس تمام کردار کشی کی مہم کو مسترد کیا اور پہلے سے زیادہ میرے ساتھ وہ یکجہتی کے ساتھ کھڑے ہوئے. پورے پاکستان سے ہماری جماعت کے کارکن، انہوں نے اور میری قیادت نے جس طرح ان کیسز کے دوران ہمارے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا ہے، میں ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور سب کو مبارکباد دیتا ہوں. احسن اقبال صاحب، کیا دوسرے نیب کے مقدمات کی طرح کیا آپ کے خلاف بنائے گئے یہ جو عمران نیازی کی خواہش پہ بنائے گئے، چونکہ عمران نیازی کو ہماری مخالفت، ہماری اپوزیشن، ہماری تقریریں پسند نہیں تھیں، وہ ہماری آوازیں خاموش کرانا چاہتا تھا. اور عمران نیازی نے ایک ایک کر کے فرمائشی طور پہ
नैब के साथ मिल ब्रेक के बाद वेलकम बैक। और अब बात करेंगे वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की भारी भरकम काबीना में मजीद 2 मुआविनीन का इजाफा हो गया। काबीना अरकान की तादाद 72 तक पहुंच गई। सरदार शाहजहां यूसुफ और नुमान लंगड़ियाल को बतौर मुआविन खुसूसी तैनात किया गया, मगर कोई कलमदान नहीं दिया गया। इनको विफाकी वजीर या वजीर मुमलिकत के बराबर ओहदा भी नहीं दिया गया। वज़ीर-ए-आज़म के मुआविनीन खुसूसी की तादाद 27 हो गई, जिनमें से 22 के पास कोई कलमदान नहीं। जावेद लतीफ भी कई महीनों से बगैर किसी कलमदान के विफाकी वजीर हैं। काबीना में 34 विफाकी वज़रा, 7 वज़रा मुमलिकत और 4 मुशीर शामिल हैं। साबिक विफाकी वजीर शेख रशीद का ट्वीट, लिखते हैं आज 2 वज़रा के इजाफे के बाद काबीना अरकान की तादाद 72 हो गई। यहाँ लोग सैलाब और डेंगू से मर रहे हैं और ये अमेरिका के महंगे तरीन होटल्स में क़याम कर रही हैं। पीडीएम इलेक्शन से भाग रही है, जबकि इलेक्शन ही इस्तेहकाम का वाहिद हल है। शेख रशीद ने कहा, रात 2 बजे पेट्रोल पर शब खून मारकर ₹1.5 इजाफा कर दिया। हर रोज रुपए की कदर में कमी, अजनास, पेट्रोल और बिजली में इजाफा हो रहा है। इलेक्शन की तरफ जाना है या बंद गली में, इसका फैसला होने वाला है। मुल्क भर में यूटिलिटी स्टोर्स ने मसाला जात की कीमतों में होशरुबा इजाफा कर दिया। महंगाई से परेशान अवाम पर एक और बोझ डाल दिया। कीमतों में इजाफा होगा। साबिक वज़ीर खजाना इसहाक डार ने वारंट गिरफ्तारी के खिलाफ दरख्वास्त एहतिसाब अदालत में दायर कर दी। इसहाक डार के वकील ने कहा, इसहाक डार सरेंडर करने के लिए तैयार हैं, उनको वापसी पर गिरफ्तार न किया जाए। नैब इसहाक डार के वारंट गिरफ्तारी वापस ले। अदालत ने नैब को नोटिस जारी करते हुए समाअत 23 सितंबर तक मुलतवी कर दी है। वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। और अब बात करेंगे वजीर खजाना खैबर पख्तूनख्वा तैमूर सलीम झगड़ा का कहना है कि वफाकी हुकूमत की जानिब से खैबर पख्तूनख्वा को 275 अरब रुपए के खसारे और बकाया जात का सामना है, जिसमें कबायली अजला समेत सिक्योरिटी चैलेंजेस और सैलाब की तबाकारियां शामिल हैं। कबायली अजला का जो बजट है, जब तक एनएफसी नहीं होती उसकी सारी जो फंडिंग है वो फेडरल गवर्नमेंट से आनी है, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा को कबायली अजला का फेडरल गवर्नमेंट के ग्रांट्स के अलावा 1 रुपए नहीं मिलता। उसमें कम से कम 30 अरब रुपए का खसारा है। 60 अरब रुपए की आमदनी कम, 60 अरब रुपए एनएचपी के कम, 30 अरब रुपए कबायली अजला के बजट का खसारा, 15 से 20 अरब रुपए कबायली अजला के हम ऑलरेडी अपने जेब के दे चुके हैं, 100 अरब रुपए सैलाब की रिपेयर्स का, रिकंस्ट्रक्शन का और लोगों की कॉम्पेंसेशन का काम किया। तो ये तो 275 अरब रुपए हो गए। अगर कोई सिक्योरिटी फंडिंग करनी पड़े और हमारे पास पैसे ना हो, तो जो सिक्योरिटी के जो असरात होंगे, ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी वफाकी हुकूमत की होगी। पीडीएम सरबरा मौलाना फजलुर रहमान की मजहब पर भी सियासत। इमरान खान हुकूमत में फ्रांस के खिलाफ एहतजाज करने वाले फजलुर रहमान आज इसी हुकूमत का हिस्सा हैं, जिसके सरबरा फ्रांसीसी सदर से मुलाकात कर रहे हैं। क्या फजलुर रहमान वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से सवाल करेंगे? वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने बच्चों की खुराक तैयार करने वाली कंपनीज के मालिकान से मुतासर बच्चों के लिए खुराक अतिया करने की अपील करती। न्यूयॉर्क से अपने पैगाम में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि सैलाबज़दा इलाकों में बच्चों की खुराक की कमी है। खुराक तैयार करने वाली कंपनीज के मालिकान ज्यादा से ज्यादा खुराक बनाकर एनडीएमए, पीडीएम और अफवाज पाकिस्तान तक पहुंचाएं, ताकि लाखों बच्चों और बच्चों को खुराक का तसल्ली बख्श इंतजाम हो सके। जहाँ पर सैलाब ने तबाही मचाई है, वहाँ पर सूबाई हुकूमत, सूबाई इंतजामिया, सरकारी अफसरान और अफवाज पाकिस्तान आपकी दिन रात की काविशें अवाम की नजरों में बहुत ही मोहतरम है। बच्चों की खुराक की कमी है, इसके लिए मैं पाकिस्तान भर के मुखय्यर हज़रात को और ख़ास तौर पर बेबी फूड मैन्युफैक्चरर्स हैं, मेरी उन मालिकान से दर्द दिल से दरख्वास्त है कि मेहरबानी करके बच्चों की खुराक ज्यादा से ज्यादा बनाकर अतिये के तौर पर वो एनडीएमए, पीडीएमए और अफवाज पाकिस्तान जहाँ जहाँ वो पहुँचा सकते हैं उसको पहुँचाएं, ताकि लाखों बच्चों और बच्चों की खुराक का मुनासिब और तसल्ली बख्श इंतजाम कराया जा सके। अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों के लिए देखते रहिए ARY न्यूज़।